अस्सलाम वालेकुम। खबरनाक में खुश आमदीद ख़वातीन व हज़रात, दिस इज़ सुहेल वड़ैच। आज मैं आपका तारुफ, आज आपकी मुलाकात ऐसे लोगों से करवाऊंगा कि आप हमेशा याद रखेंगे। एक ऐसी खातून जो तमाम ख़वातीन के लिए इंस्पिरेशन है। आप हैरान होंगे उनको देखकर, उनसे मिलकर। मैं बात कर रहा हूँ SP एंटी-रॉयड मिस आयशा भट्ट की। वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया। उनके साथ चंद हमारे हीरोज़ बैठे हैं, उनके साथ भी आपकी मुलाकात करवाएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि उनकी क्या क्या अचीवमेंट्स हैं, कितनी कुर्बानियाँ और कितनी खिदमात हैं। आज का प्रोग्राम समझें पुलिस के नाम। मिस आयशा भट्ट के बारे में मैं बड़ी मेहरबानी जी, बहुत मेहरबानी। तुसी हीरो के मेरे की अंजमन नाल गाने देख लेने जी तुसी। यार मैं आपकी बात नहीं कर रहा, मैं अपने हीरोज़ जो मेरी दाईं साइड पे डॉल्फिन और एंटी-रॉयड के बैठे हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। हीरो ही लगते नहीं, सारे सोने सोने स्मार्ट स्मार्ट मुंडे ना डॉल्फिन च भर्ती कर दिते। मैनू देखो देख ला ताए दी कबर खलोती। साडा तजर्बा ही बड़ा है जी। वे इधर हीरोइन नजर कोई नहीं आंदी पई तक हूं। नहीं आप भी हैं, लेकिन आपके साथ तो अभी मेरा भी तारुफ होना है। मैंने अभी क्या तारुफ आपका कर? ओए मुजरम फड़न वाली पुलिस है, तेरे को अपना मुंडा नहीं फड़या जाता। बकवास ना कर, मैं पुट्ठी माफी दे मुंह लिया। और ख़वातीन व हज़रात, मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि गुजरांवाला की ज़मीन ने सिर्फ कान टुटे पहलवान और अदीब ही पैदा नहीं किए, बड़े बड़े पुलिस ऑफिसर्स भी पैदा किए हैं और बड़े खूबरू पुलिस ऑफिसर्स भी पैदा किए हैं। मुझे आज भी याद है, पहली मर्तबा हम SP एंटी-रॉयड मिस आयशा भट्ट से मिलने उनके घर गए। घंटी बजाई तो एक खूनख्वार कुत्ते ने हम पे हमला कर दिया। कुत्ता देख के हमारा त्राह निकल गया, पर हमने देखा कि कुत्ते का भी त्राह निकला हुआ। वो हमारी टांगों से लिपट के ज़ारो कदार रोना शुरू हो गया, कहने लगा भैन मैनू बचा लो, मैनू बचा लो। आज भट्ट साहब ने मैनू फड़का देना जी। मैंने पूछा क्यों भाई, क्या हुआ है? कहने लगा मिस आयशा भट्ट की तफ्तीश के दौरान मैं बगैर इजाज़त के बीच में भौंक पड़ा था, तो हुण भट्ट साहब पिस्तौल लाए मेरे पीछे आ रहे ने। हम तो डरे हुए थे कि अचानक मिस आयशा भट्ट अपने सिक्योरिटी गार्ड्स के साथ तशरीफ़ लाईं और हमारी तरफ हाथ बढ़ा के कहने लगीं, इन्हें ज़रा इस टब में गौते तो दो। एहलकारों ने हमें पकड़ के सैनिटाइजर से भरे टब में 4-5 गोते दिए। मिस आयशा भट्ट ने फिर अपने रवायती अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, सॉरी वड़ाइद साहब, माइंड न करना, जराइम के साथ साथ जरासीम का खात्मा भी बहुत ज़रूरी है। वजारत सेहत, हुकूमत पाकिस्तान। तो वड़ाइद साहब फिर क्या हुआ? फिर क्या होना था, हमें अपने ड्राइंग रूम में ले गईं, खुद एक सोफे पर विराजमान हो गईं और हमें सामने बर्फ की सिल पे बिठा दिया। हम वहाँ बैठे और फिर कहने लगी, चलें जी पूछें अब क्या पूछना है। हमने कहा जी पूछना नहीं, बस बताना था। एक ही सांस में हमने अपनी बचपन से लेके जवानी और जवानी से लेके बुढ़ापे तक के तमाम जुराइम का एतराफ़ कर लिया। फिर मेरी नज़र अपने कैमरामैन पे पड़ी जो मुझे कुछ सहमा सहमा सा नज़र आ रहा था। मैंने उसका डर दूर करने के लिए कहा, खाने में क्या पसंद करोगे? कहने लगा कुछ नहीं जी, साथ वाले कमरे से भी छितर खा के आया हूँ। तब मेरे दिमाग में बात आई, पुलिस वालों की दुश्मनी तो दुश्मनी, दोस्ती भी बहुत भारी है। मिस आयशा, पहले तो ये बताएं, पुलिस वालों की ईद हमारी ईद से किस तरह मुख्तलिफ होती है? पुलिस वालों की ईद आवाम से बिल्कुल मुख्तलिफ नहीं होती है। हमें फ़र्क क्या आ जाता है कि जो हमारे लोग हैं वो अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, वालदैन के साथ ईद मना रहे होते हैं। हम लोग जो होते हैं, हम अपने डिपार्टमेंट को ही फैमिली समझते हैं और हम आपस में ही ईद की ड्यूटी करते हुए ईद मना रहे होते हैं। इन्हां दी ईद वैसे अच्छी गुजरदी, साडी ईद तो बहुत खराब गुजरदी। ओ क्यों जी? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਪੈਂਦੀਆਂ। ईदगाह ਦੇ ਬਾਹਰ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ, ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਜਦੋਂ ਈਦ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਰ ਕੋਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਜੇਬ 'ਚ ਕੋਈ ਈਦੀ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ ਜਨਾਬ। ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਸਹੀ ਮੇਰਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਟੂਆ ਰੱਖ ਕੇ ਦੇ ਉਹ ਵਾਪਸ ਕਰਵਾ ਦਿਓ, ਹਲੇ ਆਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ।
کیا مطلب جی آپ نے اس کا بٹوا رکھ لیا ہے؟ ہاں جی بٹوا رکھنا پیا مشکوک فوٹواں دے وچ کیا مطلب مشکوک فوٹواں؟ جڑیاں کندھ تے لا کے نہیں لوکی ٹائم گزارن دے ہوندے او فوٹواں نے پرس پائیاں کوڑے سائیں کوڑے پیسے میں ادھے ملن ایڈ پچھو نہیں کھڑا اے میرا بٹوا میرے کھیسے جو زورے کڈے ول ادھے پیسے ملن ایک پچھو صحیح نہیں تو آپ ڈولفن نے پولیس وچ اور ایس پولیس وچ بڑا فرق ہے. وہ کس طرح؟ ڈولفن نو ویکھ کے بندہ خوش ہو جاندا ہے, بچہ بھی روندا ہویا چپ ہو جاندا ہے, کڈا سوہنا کھلونا آ رہا ہے. اس پولیس دا ناکا ویکھ کے میاں بھی جاندے ہون بندہ کہہ دیندا پوچھن تے کہیں بہن بھراواں سی. اچھا مسائشہ مجھے ایک بات بتائیں, ویپنز کے استعمال کے بغیر ہجوم کو کیسے کنٹرول کر لیتی ہیں؟ کوئی خاص ٹرک ہوتی ہے, مثلاً کسی کے کان میں ایسی بغیر بتائے ایسے کچھ کر دیا, یا کچھ کیا ہوتا ہے طریقہ؟ ایک تو لائٹر نوٹ پہ میں کہوں گی کہ آپ نکلے نا احتجاج کرنے, پھر ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم کیسے کنٹرول کرتے ہیں. دوسرا میں آپ کو بتاؤں, یہ ایک اسپیشلائزڈ فورس ہے ہماری اینٹی رائٹ یونٹ. ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے, ان کے پاس گیجٹس موجود ہوتے ہیں, تو یہ پراپرلی ان کو ٹرین کیا گیا ہوا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے ویپن کو استعمال کیے بغیر عوام کو ڈسپرس کرنا ہے, تاکہ عوام کی جان و مال کی حفاظت بھی کی جائے اور ساتھ میں پبلک پراپرٹی کی بھی حفاظت کی جائے. تو ان کو پراپر ٹریننگ دی جاتی ہے. اچھا میڈم عائشہ, آپ کے پردادا بھی پولیس میں تھے, جی بالکل. آپ کے بھائی بھی پولیس میں ہیں, جی آپ کے شوہر بھی پولیس میں ہیں, یہ خاندانی اجارہ داری ہے کیا؟ یعنی آپ کو ڈر نہیں لگتا آنے والے وقتوں میں کہیں مورخ یہ نہ لکھے کہ پنجاب پولیس پر صرف 3 خاندانوں کی حکمرانی تھی؟ سر میں آپ کو سچ بتاؤں تو مجھے بڑا پراؤڈ فیل ہوتا ہے جب مجھے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ تو جو ہے نا خاندانی پولیس والے ہیں, پردادا, بھائی, میں, میرا شوہر. تو مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہوتا ہے اور میں بڑا پراؤڈلی کہتی ہوں کہ ہاں میں ایک ایسی فیملی سے ہوں جو کہ پولیس آفیسر تھے. میرے پردادا ایک کانسٹیبل تھے, پاکستان بننے سے پہلے کی بات ہے. اس کے بعد میرے بھائی آئے, میرے بھائی ایز اے ASI آئے, اب وہ پروموٹ ہو کے ایز اے سب انسپیکٹر کام کر رہے ہیں. میں جب آئی میں ایز اے ASP آئی, اب میں ایز اے SP کام کری ہوں, میرے ہسبینڈ بھی SP ہیں. تو مجھے بڑا پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ میں ایک ایسے خاندان سے ہوں جس نے اپنے کانسٹیبل کے رینک سے ایک سٹارٹ کیا تھا, تو آج میں اس کو SP رینک تک لے کے گئی ہوں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو آگے لے کے چلیں گے. تو مجھے تو بڑی خوشی فیل ہوتی ہے اس نہیں بات لیکن پہ. میاں بیوی دونوں SP ہیں, روب پھر تو نہ پڑ سکتا ہو نا؟ نہیں یہ SP ٹھیک ہے, ہم دونوں SP ہیں, لیکن چونکہ میں بیوی ہوں تو پھر میرا رینک تو ایک سٹیپ اوپر ہی ہوتا ہے نا, تو روب تو پھر میرا ہی ہوگا. اچھا اللہ کا شکر ہے آپ SP ہیں, آپ کو تو ظاہر ہے کوئی دبا بھی نہیں سکتا, لیکن آپ کے میاں بھی تو SP ہیں. باہر وہ SP ہیں, وہ بالکل ایسے ہی ہے, لیکن جب گھر آتے ہیں تو پھر وہ ڈر گئے. میڈم ماشاءاللہ تسی بھی SP, بھائن بھی SP. کدی ایسا ہویا کہ بھائن غلطی نال تہاڈی وردی پا کے چلے گیا ہوں؟ نہیں, ہم دونوں کی ہائٹ میں بہت فرق ہے, تو ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا. SP صاحبہ یہ فرمائیں کہ خواتین پولیس آفیسرز کو رشتہ آسانی سے مل جاتا ہے؟ ہاں, یہ آپ نے کافی ٹف کوسچن پوچھا ہے, اور یہ میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی مشکل ہوتی ہے. یہ ہے کہ رشتے کروانے والے جو رشتے آتے ہیں وہ چھپا نہیں سکتے, کیونکہ ہم لوگ پتہ کر لیتے ہیں, کوئی نہ کوئی وہ انفارمیشن ساری مل جاتی ہے, تو بات چھپانا مشکل ہوگا ان کے لیے. میڈم صاحب دیکھو تواڈے سارے گھر بار پولیس والے ہیں, تساں اتنے نرم دلے ہوئے, ساڈے محلے چ تھیندیاں سی چوریاں. میں سی بار بار گیا, میں کہا کوئی گشت اتھا لوا دیو. ایسے میں ہن کیا آکھاں سی, انہوں نے کچھ کام نہیں کیتا, سب کو میں کو ٹھڈے مارے میری بائی مروڑی سے. دس کی چوری ہویا تیرا؟ اور صحیح کوئی ایک شے چوری تھی ہے, کدی کسے گھر چ چوری پئی تھی دی ہے, کہ بے گھر چ چوری تھی دی ہے. ادھر رپورٹ لکھائی ہوں, رپورٹ سے لکھواون آیا, رپورٹ نہیں لکھ دے. اگر آپ کو کوئی ہے ایسی کمپلینٹ, آپ 15 پہ کال کریں. اگر آپ کے تھانے میں جا کے محرر بات نہیں سن رہا تو آپ محرر کے پاس نہ جائیں, فرنٹ ڈیسک پہ جائیں, وہاں پر اپنی اپلیکیشن دیں. اگر پھر بھی کوئی آپ کو لگ رہا ہے بات نہیں ہو رہی, آپ 8787 پہ وہاں پر کمپلینٹ کر دیں. اب تو اتنے ہم لوگوں نے چینلز بنا دیے ہوئے ہیں کہ کوئی بندہ ہمیں یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی میں تھانے گیا تو میری کسی نے بات نہیں سنی. اگر آپ کو تھانے میں بات نہیں سن رہے, آپ فرنٹ ڈیسک پہ جائیں, بلکہ پہلے جائیں ہی فرنٹ ڈیسک پہ. آپ 8787 پہ بھی اپلیکیشن دے سکتے ہیں, وہاں پر تو IG صاحب کی طرف سے ڈائریکشن آ جاتی ہے, اور STPO باؤنڈ ہوتا ہے کمپلیننٹ کو خود سننے کے لیے. تو آپ کے پاس تو بہت سے میڈیم ہے. میں اپنی زال کو رلے گھن گیا تھی, بیگم کو گن کے گیا, لکھو چاہ میرے کو آکھا تو بھاج بھاج زال بیٹھی رہے, وہ FIR کھیلتے آوے. پہلے تو میں آپ کو بتاؤں, آپ غلط پولیس کے بعد, یہ پولیس نہیں ہے, پولیس نہیں ہے تو یہ جناب بالکل یہ ہمارا حصہ نہیں ہے.
ये वो असल पुलिस बैठी हुई है। ਉਹ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਹੀ ਆ। ਉਹ ਚਾਚਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਕੋਲੋਂ ਚਪੇੜਾ ਖਾਓ, ਜਿਹਦੀ ਬਹੁਤੀ ਪੀੜ ਹੋਈ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋਏ। ਨਾਲੇ ਅਸਲ ਪੁਲਿਸ ਐ ਬੈਠੀ ਏ ਐ ਤੇ ਡਾਲੇ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਫਰੂਟ ਵੀ ਵੇਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। अच्छा, फारिग औकात में जब खैर व आफियत के लिए इंसान दुआ मांगता है, अपने लिए भी आप मांगती होंगी, ज़ाहिर है अपने शौहर के लिए भी मांगती होंगी, दोनों क्या मांगते होगे? या अल्लाह मुझे आईजी बना, कहते होगे नहीं या अल्लाह मुझे आईजी बना। दोनों ही पंजाब पुलिस में और दोनों ही एसपी हैं। दुआ यही मांग रहे होते हैं कि अल्लाह किसी की नज़र हम पे पड़े ना, दोनों ही ना बने। किसी की नज़र हम पे ना पड़े, हम अपना बस ध्यान साइड में काम अच्छा, अगर करते हैं। ऑप्शन मिले किसी एक, कोई एक आईजी लगेगा पंजाब का, आप लगेंगी या? मैंने तो ऑलरेडी घर की आईजी हूँ, तो फिर मैं वहाब को कहूँगी कि वो भी थोड़ी सी आईजीशिप एंजॉय कर लें। कभी घर में फारिग टाइम में गुनगुनाती तो होंगी? नहीं जी, बिल्कुल भी नहीं। भाईजान वहाब साहब जी वो बिल्कुल अक्सर पश्तो में, पश्तो में वो पठान है। हैं पठान है और वो पंजाब पठान। पुलिस में एसपी हैं। जी ये हमारी एक पॉलिसी होती है कि आपने 3 साल के लिए आउट ऑफ प्रोविंस करना होता है, तो वो इसमें जो है ना वो हैं पठान, लेकिन कराची से बिलोंग करते हैं, तो पंजाब हैं में पठान, सर पंजाब पुलिस में कर रहे हैं, होते कराची में घर हैं। उनका कराची में है। बलूचिस्तान का भी कोई आइटम है बीच में कि नहीं? ਮੈਡਮ ਜੀ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਅਹੁਦਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤੇ ਸੱਸ ਸਹੁਰੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਨਾ। ਸੱਸ ਸਹੁਰੇ ਨੂੰ ਡਰਨੇ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਐਸਪੀ ਹੈਗਾ। इसके साथ ही लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ ही रहिएगा।